बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की मीटिंग आप लोगों के सामने इस बिल्डिंग सेक्रेटरीट के इस लॉन में मुनक़द हुई है। खान साहब के जेल जाने के बाद ये फर्स्ट टाइम है कि हमने इस कोर कमेटी के प्रोसीडिंग को ओपन रखा। ये पहली मर्तबा है कि हम ज़ूम या इस बिल्डिंग के बाहर अपना कोर कमेटी के मीटिंग मुनक़द कर रहे हैं। हम एक बात बावाज़ बुलंद कहना चाहते हैं, किसी भी मुल्क की डेमोक्रेसी में ये जो सेंट्रल सेक्रेटरीट आप देख रहे हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसको 70% पाकिस्तानी अवाम का ताउन हासिल है, एतमाद हासिल है, ये वो 70% पाकिस्तानियों का सेंट्रल ऑफिस है उनकी पार्टी का। डेमोक्रेसी में किसी पार्टी का सेंट्रल ऑफिस इस तरह तकद्दुस रखती है जिस तरीके से पार्लिमान का होता है, ये एक नर्सरी के तौर पर है। इस पे जो अटैक किया गया CDA की तरफ से, जिस तरह यरगाल किया गया लास्ट नाइट, वो बग़ैर नोटिस के था, बग़ैर शोकास के था, बग़ैर ये रीज़न बताए कि इसमें क्या इंक्रोचमेंट है, ये क्या नॉन कन्फार्मिंग यूज़ है। इसका अटेम्प्ट इस पार्टी और इसके वर्कर को डराना धमकाना मकसूद था। इनको लोगों को अपने आईनी ज़िम्मेदारी, आईनी इख्तियारात, आईनी हकूक़ अदा करने के रास्ते से रुकावट, इसके रास्ते में रुकावट पैदा करना था। ये उन लोगों का काम है जो कोशिश कर रहे हैं कि दुबई लीग से तवज्जो हटाए। हम उनसे मुतालबा करते हैं, दुबई लीग से तवज्जो हटने वाली नहीं है, आप लोगों ने अपना मनी ट्रेल देना है। आज पहली मर्तबा हमने कोर कमेटी के मीटिंग की और इसमें रिज़ोल्यूशन हमने पास करवाया। हम शदीद अल्फाज में CDA के इस कार्रवाई की मज़म्मत करते हैं। इंशाअल्लाह हम पिटीशन फाइल कर चुके हैं। मंडे वाले दिन इसके ख़िलाफ़ पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह अदलिया हमें रिलीफ देगी। हम वाज़े करना चाहते हैं, हम पुरअमन हैं। ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रास्ते रोके जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुरअमन वर्कर और सपोर्टरों को, जिनकी औरतों को भी जेलों में डाला गया, जिनसे दुपट्टे भी छीने गए, जिनके घरों पे अटैक भी किया गया, उसको इश्तिहाल दिलाए। लेकिन हम मुश्तइल नहीं हुए। हमने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया, कई सारे निशानात पे लड़ते हुए इस हुकूमत को, इनके चाहने वालों को और वो केयर टेकर सेटअप को बदतरीन शिकस्त से नवाजा और आवाम ने उनको शिकस्त दी। इंशाअल्लाह इस किस्म के हथकंडों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत, इसके वर्कर सपोर्टर इंशाअल्लाह ताला मुतासर नहीं होंगे। हम अपना आईनी कानूनी जदोजहद जारी रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। उमर साहब बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट से अपने साथियों के बमा यहाँ पे सबको अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे मैं वाज़े करता चलूँ, इस फरसूदा निज़ाम ने और इस मुल्क में, पाकिस्तान में इस वक्त जहाँ पे आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, और ये आइन और कानून की बालादस्ती इंशाअल्लाह ताला मेरे अजीम कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब लाएंगे। इसकी आपने कल रात को वो अमली तौर पे आपने देखा कि इस फरसूदा निज़ाम के जो बुलडोज़र आए और वो झलक और वो अक्स उसने पेश किया जो कि फ़लस्तीन में इज़राइल के बुलडोज़र्स गाज़ा में करते हैं, या मकबूजा कश्मीर में निहत्ते कश्मीरियों मुसलमानों को कुचलने के लिए हिंदुस्तान की फ़ौज इस्तेमाल करती है। इसी तरह CDA और इस्लामाबाद पुलिस ने आके हमारी इस बिल्डिंग को मस्मार करने की कोशिश की। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक एक वर्कर, उसके दिल में वज़ीर आज़म इमरान खान की मोहब्बत कभी नहीं जा सकती और हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। ये आगाज़ है इंतिफादा का, और इंतिफादा क्या होता है? एक जागना, और ये बेदारी ये किस लिए है कि हम लोग अपना असूली अपना हक ले सकें, आइन और कानून पे खड़े हो सकें। यहाँ पे मैं एक और बात करता चलूँ कि मेरे करीबी साथी आमिर मुग़ल साहब, जो कि
NA46 سے کینڈیڈیٹ تھے قومی اسمبلی کے اور MNA فارم 45 کے ہیں، ان کو رات کو یہاں پہ پولیس گردی کا نشانہ بنایا گیا، ان کو اٹھا کے ایک پولیس اسٹیشن لے کے گئے. پھر یہاں پہ میرے ساتھی جناب ایڈوکیٹ علی بخاری صاحب اور ہم لوگ تقریباً رات کو 3 بجے ان کو ریکور کیا آپ کے کراچی کمیٹی کے پولیس اسٹیشن سے، اور صبح کے وقت فجر کے ٹائم کے بعد کسی ٹائم پہ ان کے اوپر دہشت گردی کے بوگس پرچے عائد کیے ہیں، جس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں. ہم لوگ قانونی اپنی چارہ جوئی جاری رکھیں گے اور اس نظام کے خلاف آخری دم تک لڑیں گے جب تک ہمارے حقوق ہم لوگ حاصل نہیں کر سکتے ہیں، چاہے وہ جنگل کے بادشاہ ہوں، چاہے جو بھی ہوں، چاہے یہ فارم 47 کے یہ آپ کی حکومت جو کہ شہباز شریف کی ہے یا مریم نواز کی، اس کے خلاف ہماری یہ جد و جہد انشاءاللہ تعالی جاری رہے گی. اوور ٹو شبلی فراز صاحب. اور یہاں پہ میں معذرت کے ساتھ ایک اور چیز ایڈ کروں کہ ہمارے جو ساتھی ہیں سینٹرل انفارمیشن سیکریٹری رؤوف حسن صاحب، ان کی دلیری کو اور اپنے ورکرز کی دلیری کو میں سلام پیش کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں، جس طرح کی پچھلے 1-1.5 سال سے 2 سال سے جو ایک فسطائیت، ظلم اور جبر کا ایک سلسلہ چلا ہوا ہے، وہ مجھے لگتا ہے کہ اپنے آخری ہچکولے کھا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس قسم کی حرکتیں جس میں کہ پارٹی کے آفس کو ڈیمولش کرنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ ہم جیت چکے ہیں. اس طرح خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ جنگ ہم آلریڈی جیت چکے ہیں، اب یہ صرف کچھ لمحوں کی بات ہے. جس طرح کی فسطائیت اس حکومت نے جس طرح سے یہ ظلم و جبر کیا ہے، تو یہ سیاسی طور پہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے اور نہ کر سکے ہیں. یہ ظلم اور طاقت کے ذریعے ہمارا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ ایک جمہوری نظام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی جد و جہد ہے، قانون اور آئین کی بحالی ہمارا سب سے اولین ٹارگٹ ہے، اور جو اس ملک کے ہردل عزیز اور سب سے مقبول ترین لیڈر عمران خان، ان کے اوپر جو سیاسی مقدمات کیے ہوئے ہیں، ان کی مسز پہ، بشرا بی بی پہ، یہ ایک ایسی تاریخ لکھی جا رہی ہے جس سے کہ میں نے آج سینٹ میں وزیر قانون کو بھی یہی کہا کہ جب آپ کے نیچے والی نسلیں جب آپ کے کردار کو پڑھیں گی یا سنیں گی تو وہ آپ پہ فخر نہیں کریں گی. جو چیزیں آپ کر رہے ہیں، جس طرح کا ظلم آپ کر رہے ہیں، جس میں کہ پاکستان کا جو امیج ہے بیرونی دنیا میں وہ کس طرح سے جا رہا ہے، اس سے ملک میں کوئی فورن انویسٹمنٹ کرے گا. یہی تو وجہ ہے کہ پاکستان میں کل جو فگرز حکومت کے آئے ہیں کہ 50 سال میں کی تاریخ میں سب سے لویسٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے. ایسے ملک میں کون انویسٹ کرے گا جس میں کہ ملک کا سب سے مقبول لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا اپنی بیگم کے ساتھ، پھر ہزاروں پولیٹیکل ورکرز جیلوں میں بیٹھے ہوں. ہماری خواتین یہاں پہ، میں اب ہماری جو ایک بڑی سینئر رکن ہیں یاسمین راشد، وہ اسپتال میں زندگی کی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہیں، ان کو قید رکھا ہوا ہے، ایک سینئر خاتون ہیں. اسی طرح جو باقی ہماری خواتین ورکرز ہیں جن کو کہ جیل 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے. اب یہ ظلم نہیں ہے تو کیا ہے؟ کیا سبق ہے؟ یہ آیا ان خواتین کے لیے میسج ہے کہ اگر آپ سیاست کریں گی تو آپ کے ساتھ ہم یہ اشر کریں گے. پاکستان کی 50% آبادی ہے یہ. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف نے تمام ایڈورسٹی کے، تمام جو یہ سختیوں کے باوجود جس طرح سے ہم نے ایک پرامن اور ایک پروقار تشخص رکھا ہے، جو کہ ہمارے لیڈر عمران خان کی انسٹرکشنز پہ ہے. جس دن وہ کہیں گے کہ آپ سڑکوں پہ نکلیں، ہم بالکل ان کی کال پہ ہم سڑکوں پہ نکلیں گے. اس وقت تک ہماری جد و جہد سیاسی ہے، اور ہم ہر پہلو پہ، ہم عدالتوں میں بھی جس طرح کے ابھی یلغار شروع کی گئی ہے ججز کے اوپر، پارلیمنٹ کو استعمال کیا گیا ہے. جو سینٹ میں پچھلے 3 دن کے سیشن ہوئے اس میں بھرپور چڑھائی کی گئی ہے جوڈیشری پر، اس لیے کہ یہ اپنی مرضی کے فیصلے بھی چاہتے ہیں، اپنی مرضی پسند کے ججز بھی چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ ملک ان کی منشا کے مطابق چلے. نواز شریف نے ہمیشہ فکس میچ کھیلا ہے.
اور اپنے امپائرز لگا کر کھیلا ہے. تو یہ سلسلہ ملک کو، یہ بات کوئی سیاسی مخالفت کی نہیں ہے، بات اب ملک کی ہے، ملک کی وحدت، ملک کی سالمیت کی ہے. تو اگر اس طرح کا چلتا رہا تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم کوئی ایک، ہمارے جو خاص طور پہ جو ینگ لوگ ہیں میجورٹی، ان کا کوئی مستقبل کوئی روشن ہوگا. تو اسی کے لیے عمران خان اپنے کیسز کے لیے نہیں بیٹھا ہوا جیل کے اندر، وہ ہمارے پاکستان کے عوام کے لیے اس جیل کی سختیاں برداشت کر رہا ہے اپنی فیملی کے سمیت. تو اس لیے یہ ایک بہت ہی ایک ہمارے اس سیاسی تاریخ میں ایک بہت ہی ایک شرمناک واقعہ ہے جس کی کہ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. میں بھی خائف نہیں تختہ دار سے، میں بھی منصور ہوں قحط و اغیار سے. ظلم کی بات کو، جہل کی رات کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا. میرے دوستو، آج تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے ثابت کیا ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے سپاہی ہیں. چاہے میرے رائٹ پہ نعیم حیدر پنجوتھا جس دن پاکستان کے وزیر اعظم کو اغوا کیا گیا، اس کے ماتھے کا خون اس بات کی گواہی دے گا. چاہے اس کے رائٹ پہ بیٹھا میرا بھائی زین قریشی جس کا والد 2 بار پاکستان کا وزیر خارجہ رہا، اور آج وہ شخص جس نے ہر میدان میں پاکستان کے دفاع کیا، اس کو غداری کے اور سنگین نتائج والے سائفر کیس کا سامنا ہے. چاہے عمر ایوب خان جن کو ہمیشہ تانے دیے جاتے ہیں لیکن کھڑا ہے اپنے لیڈر کے ساتھ، شبلی فراز صاحب ابھی ہسپتال سے یہ ہو کے آئے ہیں، سردار لطیف کھوسہ صاحب جن کو عمران خان صاحب میں بھٹو نظر آتا ہے. میں آج اس لیے خوش ہوں کہ آج مجھے لگا کہ یہ تحریک انصاف وہی تحریک انصاف ہے. جب عمران خان باغ ناران میں تھا، میرے پرانے ساتھیوں کو یاد ہوگا جب ڈرون کے خلاف عمران خان صاحب کھلے آسمان تلے بیٹھا تھا پشاور میں. آپ کو یاد ہوگا ٹکا خان ثانی جب ہم نے وہاں پہ کنٹینر لگایا ڈی چوک پہ اور عمران خان پہ. شبلی بھائی آپ کو یاد ہوگا رات کو بارش برسی اور خان صاحب نے وہاں رات گزاری. اور مجھے آج وہ یاد آئی کہ جب ہم وزیرستان مارچ میں گئے 30,000 بندہ لے کے، اور ایک بڑے سیاستدان نے فضل الرحمان صاحب نے ہمیں ڈرایا کہ یہاں مت آئیں، یہاں خود کش بمبار ہے، عمران خان کو موت سے ڈراتے ہو. ہم سب وہاں گئے اور وہاں عمران خان کی ہتالا کیمپ علی امین وہ ہمارا دفتر ہے وہ بند ہے، لیکن عمران خان کے سپاہی یہاں پہ بیٹھے ہیں. اور میں یہاں سے یہ میسج دینا چاہتا ہوں، لوگ اس بلڈنگ کے لیے نہیں آتے، لوگ عمران خان کے نظریے کے لیے آتے ہیں. ایک بلڈنگ تو گرا دی، 25 کروڑ کے سینوں میں جیتا ہے عمران خان. زندہ جاوید، آپ مجھے بتاؤ 25 کروڑ کا سینہ چیر سکتے ہو؟ مان لو کہ تم ہار گئے ہو، مان لو کہ اسیر اڈیالہ جیت گیا ہے، مان لو کہ امت مسلمہ کا لیڈر آنے والا ہے. میں آخر میں پھر اپریشیٹ کرتا ہوں اپنے لیڈرشپ کو، اپنے دوستوں کو جو مشکل میں کھڑے ہوئے. میں اتفاق و اتحاد کا بھی میسج دیتا ہوں. اس وقت عمران خان صاحب کو جو سب سے بڑی خوشی ہوگی وہ یہ ہوگی کہ اڈیالہ میں ان کو میسج دے کہ دفتر بند ہے لیکن آپ کے سپاہی کھڑے ہیں. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنی لیڈرشپ کو کہ مجھ ناچیز کی تجویز پہ انہوں نے عمل کیا. میں نے یہی میسج دیا کہ دفتر بند ہے، زمین کھلی ہے. جس طرح عمر بھائی نے کہا کہ ہم زمین پہ بیٹھیں گے، میں نے کہا کہ ہمیں وہاں پہ میٹنگ کرنی چاہیے. آج ہم نے ثابت کیا کہ نہ عمران خان ڈرا، نہ عمران خان جھکا، نہ عمران خان بکا، نہ اس کی لیڈرشپ جھکی، نہ اس کی لیڈرشپ بکی، اور نہ اس کی لیڈرشپ ٹوٹی. پاکستان زندہ باد. عمران خان صاحب اور پاکستان کی جمہوریت پائندہ باد. جس طرح بیرسٹر گور نے کہا کہ یہ سینٹرل آفس کسی بھی جماعت کا جمہوریت میں بہت تقدیس کا حامل ہے. آپ نے اس پہ حملہ نہیں کیا تھا کل رات، آپ نے کل رات پاکستان کی جمہوریت پہ حملہ کیا تھا. بہت شکریہ. ایک سیکنڈ خاموش. کور کمیٹی کیا تفصیلات بتا سکتی ہے؟ کیونکہ ہر کوئی منتظر ہے کہ یہ بلڈنگ کب لی گئی، کس کے نام ہے. اگرچہ عدالت میں آپ گئے ہوئے ہیں لیکن لوگوں کو ابھی پوری معلومات نہیں مل رہی.
इस बारे में बताइए। देखिए, कोर कमेटी में आज हमने इसकी डिस्कशन नहीं की है। कोर कमेटी में हमने डिस्कशन की है, जो CDA ने हमारे ऊपर हमला किया, हम उसको हमला समझते और बगैर नोटिस के सारा कुछ किया है। इसका हर चीज़ PTI के अपने नाम है। इसका सोलर PTI के नाम है, बिजली गैस PTI के नाम है, सब कुछ PTI का। ये जो CDA का आया है, उनका ये नोटिस नहीं है कि ये किसी पे कब्ज़ा हुआ है। बिल्डिंग पे कब्ज़ा का केस नहीं है, ये आप मेक श्योर कर लें। यहाँ कोई ऐसा केस CDA का नहीं है कि आपने किसी की बिल्डिंग पे कब्ज़ा किया है। उन्होंने एक मरतबा कहा इनमें इंक्रोचमेंट हुई है, और इंक्रोचमेंट पे ये वो गिरा रहे, हमने उनको कहा कि इंक्रोचमेंट। सो इसलिए ये इंक्रोचमेंट का केस है, नथिंग मोर देन दैट, और कोर्ट के सामने हम सब कुछ रखेंगे इंशाल्लाह। साहब, एक क्वेश्चन, अभी रिसेंट अपडेट आई है कि पंजाब हुकूमत ने कोई मंजूरी दे दी पंजाब काबीना ने पानी PTI के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने की, कि उन्होंने जेल से कोई मजमून लिखा गैर मुल्की जरीदे को, और कहा कि अगर उन्हें कुछ हुआ मर्डर के हवाले से कि आगे चीफ जिम्मेदार होंगे, तो इसके हवाले से बताया जाए। देखिए, मेरे नोटिस से, हमारे नोटिस में ये लाया गया, उन्होंने कोई एजेंडा रखा था, एजेंडा आइटम नंबर 11 था, उन्होंने एक्शन अगेंस्ट इमरान खान साहब। हम उनको ये बताना चाह रहे थे कि जो लोग 200 केस बना चुके थे, वो 200 केस में उनको कुछ भी नहीं मिला, आइंदा भी कुछ नहीं मिला। खान साहब ने जो कुछ किया वो आइन और कानून के मुताबिक चल रहे हैं। इनकी जो मर्जी, हम उनके हर चीज़ को कंडेम करते। वो बीवी जब चल रही होती है, आपने देखा है, वो जा रही होती तो अपना कप मगा लेके चल रही होती है। वो लोगों को गंदम नहीं वहाँ नहीं मिल रहा, और वो कहती है मैं आपको आज जो है ना मैकडॉनल्ड खिला रही हूँ। वो एक दिन पहनती है IG की यूनिफॉर्म, दूसरा दिन जाके डॉक्टर का यूनिफॉर्म, पता नहीं उस दिन शायद उसने कौन सा यूनिफॉर्म पहना होगा कि वो कर रही है। वो टिकटॉकर है, इज नॉट अ स्टेट पर्सन टू बी कमेंटेड अपॉन। दो अपोजिशन लीडर बैठे हुए हैं कि पार्लियामेंट में दोनों कब उठा रहे हैं। टिक्का खान सानी साहब, इंशाल्लाह आप ये अभी बजट सेशन शुरू होगा, उस पर आप देखेंगे अभी तक डोमिनेट किया अपोजिशन ने, और अपोजिशन डोमिनेट करेगी वहाँ पे इंशाल्लाह ताला कौमी असेंबली में भी और सेनेट में भी। और ये भी मैं कहता चलूँ कि इस वक्त नज़रिया और या नैरेटिव जो है या दिलों की आवाज़ है कौम की, वो सिर्फ इमरान खान साहब की है। बाकी हमारे जो ये फॉर्म 47 वाले हैं, ये हार गए सारे। मैं आपको बता दूं कि देखें, सेनेट में आज हमने इसी 1 पॉइंट एजेंडे पे हमने ये उठाया है, उस पे हमने तकारीर की हैं, हमने अपना एक रेजोल्यूशन भी पास किया है, और हमने एक मोशन भी डाला है। तो हमने इसकी भरपूर मजम्मत की है सेनेट के उस फ्लोर पे। अच्छा सर, आप ये बताइए, आप तो मजम्मत करते हैं, इस्तेहकाक की भी बात करते हैं, जिस पार्लियामान की वक़्त ये है कि उसकी बात तक नहीं मानी जाती, वहाँ पर आवाज़ उठाने से क्या होगा? 1 करोड़ वोट का से ज़ायद का आप दावा करते हैं, 100 के करीब आपके मेंबर असेंबली हैं, एक सूबे भी के में हुकूमत, फिर भी ऐसी सियासी आपके पास हिकमत अमली नहीं है कि इतनी ताकत होने, स्ट्रेंथ होने के बावजूद आप लीडर को नहीं निकाल सकते या कोई ऐसी हिकमत अमली तय नहीं कर सकते। एक मिनट शकील साहब, इसी सवाल को मैं आगे बढ़ा लेता हूँ। यहाँ पे एक सेकंड यासिर साहब, एक सेकंड में यहाँ पे शिबली साहब आप बात करें, फिर आप बात कर लें, फिर मैं बात। पहली बात तो ये है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि हमारे इतने मेंबरान हैं, हमारे 100 मेंबरान नहीं हैं, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह ये जो फॉर्म 47 के हमारे अगर फॉर्म 45 के होते तो हमारी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी होती, 180 के करीब हमारे मेंबरान होते। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि आप अगर ये कहना चाह रहे हैं कि हम एक सियासी पार्टी हैं, हम कोई गुरिल्ला फोर्स नहीं है, हम कोई ELN या FARC या सिंडेरो लुमिनोसो लैटिन अमेरिका की हम कोई वो तंजीम नहीं है। हम एक सियासी तंजीम है जिसका लीडर एक पुरअमन और कानून और आइन के अंदर रहने की तबलीग करता है। और आपके सवाल से तो ये होता है कि आप हमें इस बात पे उकसा रहे हैं कि हम किसी पुरतशद्दद तरीके से हम अपनी तहरीक से खान को रहा करें। आपको शर्मिंदगी होगी, आपको मायूसी होगी। थैंक यू। यहाँ पे एक बात मैं करता चलूँ, हम लोग जितने यहाँ पे हैं मुतअद्दिद FIR दहशतगर्दी की सारी चीज़ें यहाँ पे लगी हुई हैं, पर हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह एक पुरअमन तहरीक है, हमारा तहरीक इंसाफ हमारी पार्टी का नाम है, और आइन और कानून की पासदारी करते हुए जिसकी तलकीन हमारे अजीम कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हमेशा करते हैं, उसके ज़रिए हम लोग अपने हकूक़ हासिल करेंगे इंशाल्लाह। जी यासिर साहब। 1 पॉइंट एजेंडे के तहत तो आप लोग काम कर रहे हैं, कौमी असेंबली में भी, सेनेट में भी और KP असेंबली में भी जारी है, लेकिन वो कब दिन करीब आएगा जब एहतजाजी तहरीक बाकायदा अमल शुरू हो? आपका जिस वक्त कल ये क्वेश्चन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को, और उनके अहकामात भी यही हैं कि जिस वक्त उनका ऑर्डर होगा, सिर्फ एक ट्वीट या एक
آپ کے آرڈر کی وہ ہے کیا کہتے ہیں انیشیٹ ہوگا اور وہ آرڈر نکلے گا اور آپ دیکھیں گے تحریک شروع ہو سکتی ہے. صرف ان کا ایک لفظ چاہیے بس اور کوئی چیز نہیں. اور یہ بھی آپ کو ایک پانی کا ایک قطرہ جو ہے وہ بھی پہاڑ کو چیر دیتا ہے. لاسٹ کوشچن. پولیس اسلام آباد کے خلاف ایف آئی آر آپ درج کریں گے؟ بالکل. یہاں پہ بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن میں یہاں پہ کھڑا تھا. اے ڈی سی جی عبداللہ، پولیس کے لوگ یہاں پہ انہوں نے میرا استحقاق مجروح کیا. یہاں پہ میرے چیئرمین آف دا پارٹی ممبر قومی اسمبلی موجود تھے، ان کا استحقاق مجروح ہوا. آپ کے گجرات کے کیس میں جو پولیس والے وہاں پہ تھے ان ساروں کے ہمارا پریویلیج موشن اس کا بھی آ رہا ہے اور یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہوگا اور ان لوگوں کو ہم لوگ لائیں گے سامنے. بہت شکریہ جی.